अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स एक बार फिर आपके खदमत में हाज़िर हूँ एक डॉन न्यूज़ के एक आर्टिकल के साथ। जैसे कि आप जानते हो जो डॉन न्यूज़ के जो वैकेबलरी है यकीन करें वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, और जो स्टूडेंट्स सीएसएस के लिए तैयारी करें या कोई और कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए तैयारी करें उनके लिए बेस्ट है कि वो डॉन न्यूज़ पढ़ें या इस तरह की वीडियोज़ देखें जहाँ पे डॉन न्यूज़ को डिस्कस किया जाता है। ठीक है डियर फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं। अच्छा डियर फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हो कि द कॉस्ट ऑफ ट्रैवलिंग, यानी कि सफ़र करने का कीमत। ठीक है, कॉस्ट कहते हैं कीमत को, लागत को, या महंगा पड़ना। ठीक है, अगर यहाँ पे ट्रांसलेशन में देखा जाए तो इसको आप कह सकते हो महंगा पड़ना। ठीक है, ऑफ ट्रैवलिंग, ट्रैवलिंग कहते हैं सफ़र करने का, जिसको हम फेयर भी कहते हैं, जिसको हम जर्नी भी कहते हैं, जिसको हम वॉयज भी कहते हैं। सारे सिनोनिम इसके नोट करें। ठीक है, अच्छा, यानी कि सफ़र करने का कीमत या महंगा पड़ना ऑन बलूचिस्तान हाईवे, यानी कि बलूचिस्तान के शाहराहों पर। ठीक है, यहाँ पे बलूचिस्तान ये पोस्टफी प्रोसेस देख रहे हो, इसका मैंने कहा कि ठीक है, हाईवेज कहते हैं शाहराहों को। ठीक है, जिसे हम रोड भी कहते हैं सिंपली। ठीक है, आगे बढ़ते हैं डिफरेंस। फिर आगे लिखा हुआ डिफरेंस है कि ट्रैवलिंग यानी कि सफ़र करना ऑन बलूचिस्तान मैन थोरोफियर्स, यानी कि बलूचिस्तान के अहम शाहराहों पर। थोरोफियर्स कहते हैं शाहराहों को। ठीक है, जिसको हम कॉरिडोर्स भी कहते हैं। स्पेशली ख़ास तौर से स्पेशली जिसे हम पर्टिकुलरली भी कहते हैं, ख़ास तौर से द क्वेटा कराची हाईवे, यानी कि क्वेटा और कराची का जो हाईवे है, जो सड़क है। ठीक है, जो रास्ता है, विच कनेक्ट्स, जो मिलाता है। कनेक्ट्स मतलब मिलाता है, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है। इसी वजह से यहाँ पे कनेक्ट्स लिखा हुआ है, कनेक्ट नहीं लिखा हुआ है। ठीक है, जो मिलाता है द टू प्रोविंशियल, दो सूबाई कैपिटल्स, यानी कि दारुल-हुकूमत को। ठीक है, कराची जो है वो सिंध का दारुल-हुकूमत है और क्वेटा जो है वो बलूचिस्तान का दारुल-हुकूमत है। का टोटल ट्रांसलेशन क्या हुआ कि बलूचिस्तान के अहम शाहराहों पर सफ़र करना, ख़ास कर क्वेटा टू कराची हाईवे जो दो सूबाही दारुल-हुकूमतों को मिलाता है, एज़ बिकम बन चुका है, बिकम मीन बनना। ठीक है, अ कंस्टेंट, एक मुसलसल, जिसको हम अनअल्टरिंग भी कहते हैं। कंस्टेंट का सिनोनिम है अनअल्टरिंग या अनचेंजेबल। ठीक है, बिकम अ कंस्टेंट, एक मुसलसल सोर्स, ज़रिया बन चुका है ऑफ ट्रेपिटेशंस। ट्रेपिटेशन कहते हैं परेशानी को। ठीक है, परेशानी का जो है ज़रिया बन चुका है। इसको ट्रेपिटेशंस का एक और मैनी है कि खौफ, डर। ठीक है, इसको एप्रीहेंशन भी कहते हैं, इसको थ्रेट्स भी कहते हैं, इसको आप इसकी और सिनोनिम अगर देखा जाए इसको आप वरी भी कह सकते हैं। ठीक है, अच्छा, बन चुका है एक मुसलसल ज़रिया परेशानी का, फॉर ऑल दोस्त, उन सब के लिए, वो अंडरटेक, जो सरंजाम देते हैं या जाते हैं, द जर्नी, यानी कि सफ़र को। ठीक है, अंडरटेक मीन सरंजाम देना या जाना, जिसको हम एम्बॉर्क ऑन भी कहते हैं, जिसको हम कॉमन्स भी कहते हैं। जर्नी का सिनोनिम ऑलरेडी मैंने बताया, वॉयेज भी कहते हैं। ठीक है, डिफरेंस आई होप कि यहाँ तक समझ में आ गया होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर आगे लिखा हो कि द रीज़न, यानी कि वजह, फॉर दिस ड्रेड, इस खौफ के लिए, इस परेशानी के लिए, इज़ दैट मोस्ट टाइम्स, यानी कि ज़्यादातर औकात, यानी कि ज़्यादातर वक्त, द हाईवेज़ आर ब्लॉक्ड, यानी कि जो हाईवेज़ हैं वो ब्लॉक्ड हैं, बंद हैं। ठीक है, ईदर ड्यू टू प्रोटेस्ट, या तो एहतजाज की वजह से। ठीक है, प्रोटेस्ट कहते हैं एहतजाज को, और बिकॉज सर्टेन पार्ट हैव बिकम नो गो एरिया ड्यू टू फ्रीक्वेंट अटैक्स बाय सेपरेटिस्ट, या तो कुछ एरिया बन चुके हैं, नो गो एरियाज़, यानी कि जहाँ पे कोई नहीं जा सकता। ठीक है, नो गो एरियाज़ बन चुके हैं, ड्यू टू फ्रीक्वेंट अटैक्स, यानी कि मुसलसल आप कह सकते हो, या अक्सर अमलों की वजह से, बाई सेपरेटिस्ट, अलहदगी पसंद लोगों से। ठीक है, फिर आगे लिखा हो कि एंड इवन अगर अत्ता कि इफ़ देयर आर नो प्रोटेस्ट, अगर कोई एहतजाज नहीं है, एंड अटैक्स, अगर कोई भी हमला भी नहीं है, देयर आर मैनी सिक्योरिटी चेक पोस्ट, यानी कि यहाँ काफ़ी जो है बहुत से सिक्योरिटी पोस्ट हैं। सही है, विच कंपाउंड द मिजरीज ऑफ कम्यूटर्स एंड ट्रेवलर्स। विच कंपाउंड, यानी कि जो बिगाड़ देते हैं, मज़ीद बिगाड़ देते हैं। ठीक है, द मिजरीज, मुसीबतों को।
ٹھیک ہے، آفتوں کو، پریشانیوں کو، آف کمیوٹرز روزانہ آنے جانے والے یا مسافر لوگوں کو، اینڈ ٹریولرز یعنی کہ مسافروں کو. یعنی کہ جو یہ چیک پوسٹ ہوتے ہیں بیسکلی یہ کیا کرتے ہیں، ٹھیک ہے اگر احتجاج نہ ہو، اگر آپ کہہ سکتے ہو کوئی عملہ نہ ہو، لیکن اس کے باوجود جو کمیوٹرز ہیں یعنی کہ روزانہ جو مسافر کرنے والے لوگ ہیں، جو روزانہ جو علاقے کے لوگ ہیں، ٹھیک ہے، جو ایک طرف سے دوسری طرف جاتے ہیں، یا کوئی جو ہے ٹریولرز ہو یعنی کہ مسافر ہو، ٹھیک ہے، جو ایک شہر سے دوسرے شہر جاتا ہے، ان کو روزانہ کی بنیاد پہ اس طرح کے مصائب کا سامنا ہوتا ہے. آگے کیا لکھا ہو کہ اکارڈنگ ٹو دا بلوچستان گورنمنٹ، ٹھیک ہے، یعنی کہ بلوچستان گورنمنٹ کے مطابق، اکارڈنگ ٹو مین کے مطابق، ٹاکس آر انڈر وے، یعنی کہ بات چیت جو ہے یا مذاکرات جو ہیں وہ جاری ہیں. انڈر وے مین جاری ہیں. ٹو اینڈ ختم کرنے کے لیے دا پروٹیسٹ یعنی کہ احتجاج کو. مزید اس میں کیا کہہ رہا ہے کہ شاہد رند اسپوک پرسن فار دا پروویشنل گورنمنٹ، یعنی کہ شاہد رند جو ترجمان ہے صوبائی گورنمنٹ کا، ٹولڈ ڈان یعنی کہ ڈان نیوز کو کہا، یا آپ کہہ سکتے ہو یا بیان دیا، دیٹ کہ چیف منسٹر سرفراز بگٹیز پالیسیز واز کلیئر، یعنی کہ چیف منسٹر سرفراز بگٹی کی جو پالیسی ہے وہ واضح ہے. کلیئر مین واضح ہے یا صاف ہے. وہ کیا کہ دا کلوجر آف روڈز، یعنی کہ سڑکوں کی بندش، کلوجر کہتے ہیں بندش، would no longer be tolerated، مزید برداشت نہیں کیا جائے گا. ٹھیک ہے، ٹالریٹ میں برداشت کرنا، ٹو بیئر. پھر مزید کیا کہتا ہے کہ پروٹیسٹ یعنی کہ احتجاج، انسرجنٹ اٹیکس انتہا پسند عملی، اینڈ ملٹیٹیوڈ آف چیک پوسٹ یعنی کہ چیک پوسٹ کی بہت بڑی تعداد، میک روڈ سڑک کو بنا دیتے ہیں، میک روڈ جرنی جو سڑک کے جو سفر کو بنا دیتے ہیں، لانگر یعنی کہ طویل، اینڈ مور رسکی اور زیادہ خطرناک. یعنی کہ جتنے بھی احتجاج ہے یا انسرجنٹ اٹیکس ہوتے ہیں یا زیادہ تر چیک پوسٹ کی بڑی جو تعداد ہوتی ہے، ٹھیک ہے، یہ روڈ کی جو جرنی ہوتی ہے اس کو مزید طویل بنا دیتی ہے، اس کو مزید رسکی بنا دیتی ہے، یعنی کہ خطرناک بنا دیتی ہے. پھر آگے لکھا ہو کہ بٹ کلوز دے آر، لیکن یعنی کہ سڑکیں جو ہیں وہ بند رہتی ہیں، اینڈ ٹیکنگ ایڈوانٹیج فائدہ اٹھاتے ہوئے، آف دس سچویشن حالت کا، سچویشن سرکمسٹنسز بھی کہتے ہیں، کنڈیشن بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ اس حالت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایئر لائنز ہیو سبسٹینشلی ریزڈ فیئرز فار کوئٹہ ٹو کراچی فلائٹس. یعنی کہ ایئر لائنز نے سبسٹینشلی یعنی کہ بہت زیادہ، ٹھیک ہے، ریزڈ بڑھا دی ہیں، فیئرز یعنی کہ کرایوں کو، فار کوئٹہ ٹو کراچی فلائٹس یعنی کہ کوئٹہ ٹو کراچی فلائٹس کے لیے، ود ون وے فیئرز یعنی کہ صرف ایک طرفہ سفر کے لیے، ٹھیک ہے، کرایہ، رائزنگ فرام 16,000 ٹو 62,000، یعنی کہ بڑھتے ہوئے 16,000 سے آپ کہہ سکتے ہو 62,000 تک پہنچ گیا ہے. سم ٹریولرز یعنی کہ کچھ مسافر، ہیو ایون رپورٹڈ، حتیٰ کہ رپورٹ کر چکے ہیں، اطلاع دے چکے ہیں کہ پرائسز یعنی کہ جو قیمتیں ہیں ایز آئی ایز 98,000 فار لاسٹ منٹ بکنگ، یعنی کہ آخری منٹ کے بکنگ کے لیے، حتیٰ کہ یہ جو ہے 98,000 تک پہنچ گیا ہے. ڈفرینس یقین کریں اس میں بہت سے انگلش کے ویکیبلری سیکھیں، اس میں بہت سے ہم نے سینونیم سیکھیں اور تھوڑا بہت گرامر بھی ڈسکس کیا. مزید اس تک ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. اللہ حافظ.